अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज एक मरतबा फिर इंतहाई अहम खबरें आपके सामने लेकर आ रहा हूं। सबसे पहली खबर है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आईनी बेंच ने काम करना शुरू कर दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जिम्मेदारियां संभाल ली और मुख्तलिफ हदायत जारी कर दी। पहला इजलास भी कर लिया। ये तमाम तफसीलात आपके साथ मैं अपने इस व्लॉग में शेयर करूंगा। दूसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे वो है, हुकूमत की जानिब से हज पॉलिसी 2025 का ऐलान कर दिया गया है। और तीसरी खबर जिस पर हम बात करेंगे कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में पाकिस्तान एक इनकलाब लाने जा रहा है। ये क्या खबर है, ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने आज के इस व्लॉग का बाकायदा आगाज करूं, मेरी आपसे दरख्वास्त है, फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। तो नाजरीन, अब इस वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहली इस खबर के साथ, हज पॉलिसी के साथ। हज पॉलिसी 2025 का ऐलान कर दिया गया है। अगरचे ये पॉलिसी बहुत बड़ी है, कोशिश करूंगा कि मुख्तसर से वक्त में 2 से 3 मिनट में आपको इस पॉलिसी के जो अहम नुकात हैं वो आपके सामने रख सकूं। आज वफाकी वजीर बराए हज व मजहबी अमूर जो है, उनकी जानिब से इस पॉलिसी का ऐलान किया गया, जिसमें कहा गया कि 18 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक दरखास्तें वसूल की जाएंगी। 6 दिसंबर को इन दरखास्तों पर कुरानंदाजी होगी। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के जाने पर पाबंदी होगी। मजमूई कोटा 1,79,210 है, जिसमें से 50% प्राइवेट लोगों को, 50% हुकूमत की जानिब से ये हज जो है वो करवाया जाएगा। अब सरकारी तौर पर इस तरह 79,605 अफराद को हज करवाया जाएगा और इसी रेशो के साथ प्राइवेट लोगों को भी हज करवाया जाएगा। स्पॉन्सरशिप हुकूमती कोटे में से 5,000 दरखास्तें मुख्तस की गई हैं, जबकि प्राइवेट में से ये दरखास्तें 30,000 जो है वो स्पॉन्सरशिप पर की जाएंगी। ये स्पॉन्सरशिप वो पैसा होता है जिसके तहत आने वाला पैसा हज और सऊदी अरब में दिए जाने वाले दीगर अमूर पर जो पैसा खर्च किया जाता है, वो इस स्पॉन्सरशिप हज दरखास्तों के जरिए हासिल किया जाता है। अब आपको ये भी बताता चलूँ कि हज अमूर, अच्छा जी, 2 लाख की जो किस्त है वो पहले दरखास्त के साथ जमा करवानी होगी। फिर जब नाम आपका 6 दिसंबर को कुरानंदाजी में निकल आएगा, तो नाम निकलने पर 10 फरवरी से पहले पहले आपको ये बाकिया 4 लाख रुपया अदा करना होगा। यानी मजमूई तौर पर 6 लाख रुपए का सरकारी हज होगा। प्राइवेट हज आपकी मर्जी है, 10 लाख का लें, 15 का लें, 20 का लें, 50 का लें, सऊदी टावर में करवाएं या मक्का टावर में करवाएं, जहां पर भी करवाएं वो आपकी मर्जी है। अब नाज़रीन, दूसरी खबर आपको एक और बताता चलूं। कल से ये बड़ा शोर मच रहा था कि वीपीएन बंद कर दिया गया। वीपीएन जो है उस पर पाबंदी लगा दी गई हुकूमत की जानिब से। अब आप अपनी मर्जी से यूट्यूब भी नहीं देख सकते और इसके साथ जो दीगर वीपीएन सोशल मीडिया सर्विसेज वीपीएन के जरिए हासिल करते थे, उन पर भी पाबंदी लगा दी गई है। एक तो बहुत सारे वीपीएन को आज खोल दिया गया है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये कल एक तजुर्बा किया गया वीपीएन को बंद करने का। लेकिन दूसरी जानिब जो पेश रफ्ता जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंटरनेट और सोशल मीडिया सर्विसेज की बंदिश के खिलाफ जो हामिद मीर की दरखास्त थी वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। 14 नवंबर को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस दरखास्त की समाअत करेंगे। 3 सितंबर को गुज़िश्ता समाअत होनी थी, लेकिन बेंच की अदम दस्तयाबी के बायस इसकी समाअत नहीं हो सकी। 27 सितंबर को हामिद मीर ने एक अर्ली हेयरिंग की दरखास्त भी दायर की थी और उसके बाद अब इसको बाकायदा जो है वो 14 नवंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। हामिद मीर ने बजरिया ईमान मेजारी एडवोकेट ये दरखास्त दायर कर रखी है। अब नाज़रीन, दूसरी खबर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये तो छोटी सी खबर थी इंटरनेट वाली। जो दूसरी मेन खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो है पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी की दुनिया में इनकलाब। नाज़रीन, पाकिस्तान ने एग्रीकल्चर एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ एक मुआहदा होने जा रहा है और ये मुआहदा इंशाल्लाह बहुत बड़ा और पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाला एक मुआहदा होगा। पाकिस्तान $90 मिलियन इस प्रोजेक्ट की लागत है। बुनियादी तौर पर ये मुआहदा क्या है? वो मुआहदा ये है कि एक नई टेक्नोलॉजी दुनिया में मुतारिफ हो रही है और इस टेक्नोलॉजी के तहत कुकिंग ऑयल से फ्यूल जेट जहाज़ों का जो है वो फ्यूल बनाने का जो है वो उसका इम्कान है। तो इस टेक्नोलॉजी पर काम करने के लिए पाकिस्तान और एशियाई तरक्याती बैंक के दरमियान जो मुआहदा है
وہ 20 نومبر تک ہونے جا رہا ہے، اور اس 20 نومبر کے اس معاہدے میں جو چیزیں اہم طے کی جا رہی ہیں، $90 ملین اس کی مجموعی طور پر لاگت ہے، جس میں سے 50% لاگت ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مشینری آئے گی اس اے ڈی بی پی اس پروجیکٹ کو لگانے کے لیے، وہ مشینری بھی حاصل کرنا ظاہری بات ہے ایک مشکل مرحلہ ہے۔ اس مشینری کو حاصل کرنے کے لیے بھی ایشین ڈیولپمنٹ بینک پاکستان کی سپورٹ کرے گا اور معاونت کرے گا۔ اس کے بعد یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پاکستان یہ دنیا میں یہ آفر قبول کرنے والا پہلا ملک ہے، اور انشاءاللہ تعالی میری دعا ہے کہ اگر پاکستان اس میں کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک تقدیر چینجر جو ہوگا، پاکستان کی اکانومی میں ایک بوسٹ آئے گا اس سے، کیونکہ ظاہری بات ہے نئی ٹیکنالوجی ہے، اور اس کی بنیاد پر پاکستان جو ہے وہ انشاءاللہ بہت ترقی کرے گا۔ اب آتے ہیں ناظرین تیسری خبر، جس خبر کا ہم سب کو انتظار تھا۔ آئینی بینچ بن گئے، 7 رکنی آئینی بینچ بنا دیا گیا جوڈیشل کمیشن کی جانب سے، لیکن آئینی بینچ کی کوئی خبر نہیں آ رہی تھی کہ آئینی بینچ گیا کہاں۔ اب ناظرین خبر یہ آئی ہے سامنے کہ جسٹس امین الدین خان نے آئینی بینچ کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ سب سے پہلا انہوں نے اجلاس کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سٹاف کے ساتھ۔ اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے رجسٹرار سلیم خان، ایڈیشنل رجسٹرار نظر عباس، ریسرچ آفیسر مظہر علی خان، انسٹیٹیوشن برانچ جہاں پر سپریم کورٹ میں مقدمہ دائر ہوتے ہیں اس کو انسٹیٹیوشن برانچ کہتے ہیں، وہاں کے انچارج نذیر احمد، جوڈیشل اسسٹنٹ عبد الرحمان، جوڈیشل اسسٹنٹ مبشر احمد، انہوں نے چیف جسٹس امین الدین خان کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئین کے آرٹیکل 184(1), 184(3) جو کہ اسکول نوٹس والا ہے، 186 جس کے تحت اپیلیں آتی ہیں ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں، اور ہیومن رائٹس کے جو مقدمات ہیں ان پر جسٹس امین الدین خان کو مکمل بریفنگ دی ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں موجودہ ان مقدمات کے حوالے سے کیا پالیسی ہے ان کو مقرر کرنے کے حوالے سے اس پر بریفنگ دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ماضی میں جب آئینی بینچ بنیں گے تو کیا ان آئینی مقدمات کے حوالے سے کیا پالیسی ہوگی۔ صبح والے آپ کو جسٹس منصور علی شاہ کی آبزرویشنز تو یاد ہے نا، میرے خیال سے جسٹس امین الدین خان کی جانب سے یہ جو میٹنگ کی گئی تھی اس کے منٹس بھی آج اسی لیے جاری کیے گئے ہیں کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ نے جو آبزرویشنز دی تھی کہ اگر ہم فیصلہ کر دیں تو کون فیصلہ کرے گا، تو اب آئینی بینچوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے، ڈائریکشن جاری کر دی گئی ہے۔ اچھا، اس اجلاس میں ایک تو یہ بریفنگ دی گئی، اور دوسرا جو اہم فیصلہ کیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ جو درخواستیں آئینی مقدمات ہوں گے جن میں آئینی ایشوز شامل ہوں گے ان کو کلر کوڈنگ کر دی جائے گی۔ کلر کوڈنگ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ میں عام طور پر فائل کا جو کور ہے وہ وائٹ ہوتا ہے، لیکن اس کی فائل یلو رکھی جا سکتی ہے، بلو رکھی جا سکتی ہے، ریڈ رکھی جا سکتی ہے، بلیک رکھی جا سکتی ہے، کوئی اس قسم کی فائل رکھی جائے گی، جیسے وہ فائل سامنے آئے گی کہا جائے گا یہ آئینی مقدمہ ہے، اس کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیں۔ ایک تو یہ فیصلہ کیا گیا۔ دوسرا فیصلہ یہ کیا گیا کہ 199 کے تحت جتنے مقدمات سپریم کورٹ آف پاکستان میں آتے ہیں، جن میں 199 کے تحت ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کی، ہائی کورٹ میں مقدمات دائر کیے ہوتے ہیں، ان کی جو اپیلیں سپریم کورٹ میں آتی ہیں ان کو سکروٹنائز کیا جائے گا، اور ان کو سکروٹنائز کر کے علیحدہ کر لیا جائے گا۔ یہ ذمہ داری دی گئی ہے ریسرچ آفیسر مظہر علی خان صاحب کو۔ تیسری، معذرت تھوڑا سا زکام ہو گیا، تیسری جو ذمہ داری دی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ فیصلہ کیا گیا اس میٹنگ میں، وہ فیصلہ یہ کیا گیا کہ آرٹیکل 191(a) کے سیکشن 4 کے تحت جو 3 رکنی کمیٹی بنائی گئی ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے، یعنی جسٹس امین الدین خان سربراہ، جسٹس جمال خان مندوخیل مظہر، جسٹس جمال خان مندوخیل ممبر، اور جسٹس محمد علی نذر تیسرے ممبر، ان 3 ممبران پر مشتمل جو کمیٹی بنائی گئی تھی وہ کمیٹی کا انتہائی اہم اجلاس ہوگا، اور اس اجلاس میں فیصلہ یہ کیا جائے گا کہ کون سے مقدمات کو سماعت کے لیے پہلے مقرر کرنا ہے، کون سے مقدمات پورے ہفتے میں سنے جائیں گے، کون سے مقدمات، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ کم سے کم 5 رکنی بینچ تشکیل دیا جائے گا تاکہ ان 7 میں سے کوئی ایک آدھا جج اگر چھٹی پہ ہو یا ادھر ادھر ہو جائے تو بھی کوئی رکاوٹ نہ آئے، اور کون سے مقدمات جو ہے وہ ایک ہفتے میں سماعت کے لیے مقرر کیے جائیں گے۔ یعنی فیصلہ یہ ہوا ہے کہ جس طرح سپریم کورٹ کے ریگولر مقدمات کی ایک کاز لسٹ جاری کی جاتی ہے پورے ہفتے کی، اسی طرح آئینی مقدمات کی الگ سے کاز لسٹ جاری کی جائے گی۔ اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ کیونکہ یہ اجلاس ہوا تھا 6 نومبر کو اور آج ہے غالباً 11 نومبر، تو اس 6 نومبر کو جسٹس جمال خان مندوخیل بیرون ملک تھے، اور یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ جیسے ہی جسٹس جمال خان مندوخیل بیرون ملک سے واپس آئیں گے
तो आईनी मुकदमात को मुकर्रर करने और उनकी कागज़ जारी करने, उनकी सिलेक्शन करने समेत जितने भी फैसले हैं, वो फौरी तौर पर 3 रुकनी जजेस की कमेटी बैठेगी और फैसला कर लेगी। ये मुमकिन है कि आज या कल में आईनी मुकदमात के आईनी बेंच और आईनी मुकदमात के मुकर्रर करने के हवाले से कोई बड़ा फैसला सामने आ जाए। तो नाज़रीन, ये था आज का व्लॉग कैसा लगा मुझे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।